नो क्वेश्चन किसी तौर से भी स्टूडेंट की पॉलिटिक्स को हम यूनिवर्सिटी में किसी तौर से अलाउ नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो, वट एवर द कॉस्ट ऑफ इट, चाहे मेरी अपनी कॉस्ट उसमें देनी पड़े, मुझे अपनी सीट की, मैं अलाउ नहीं करूंगा, किसी तौर से प्रमोट नहीं करूंगा, चाहे मजहबी हो, चाहे लिसानी तंजीमें हो, चाहे लिसानी हो, चाहे इलाके की, उन पे पाबंदी लगाएंगे सर आप? सबके ऊपर हम पाबंदी लगाकर उनकी किसी एक्टिविटी को सिवाय एकेडमिक्स के और सिवाय कंस्ट्रक्टिव नॉन एकेडमिक एक्टिविटीज़ के हम किसी तरह की पॉलिटिक्स को और गुल्लू बट्स को यूनिवर्सिटी में अलाउ नहीं करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी ने सबसे तारीख़ी और बड़ा फ़ैसला किया है, और वो ये है कि कैंपस के अंदर तमाम मजहबी, सियासी और फ़िरक़ा वाराना बुनियादों पर जो जमातें बनाई गई हैं उन तमाम पर पाबंदी लगाई गई है। इस फ़ैसले में बहुत जल्द इस पर अमल दरामद होगा। इस सिलसिले में हमारी जो 2019 की रिपोर्ट थी उस पर जो रेक्टर हैं इस्लामिक यूनिवर्सिटी के मासूम यासीन जई साहब, उनसे बात हुई थी। आइए ज़रा उनको सुनते हैं वो क्या कहते हैं। देखें, हमारी रिपोर्ट जो है वो आ चुकी है। जो प्रोब कमेटी थी उसने कोई 1600 पेजेस की रिपोर्ट सबमिट की है। उसके ऊपर रिकमेंडेशंस जो रिकमेंडेशंस उस कमेटी की थी एक समरी के फॉर्म में हमने बीओजी में भी प्रेजेंट किया। बीओजी ने उसको वो देखा और बीओजी ने कहा कि इसको स्ट्रिक्टली अभी इम्प्लीमेंट कर दिया जाए। जहाँ पर ये जो है ये रिपोर्ट नहीं कहता, जो लोग ये बात कर रहे हैं या जो स्टूडेंट तंजीम ये बात कर रही है, मेरी जो वो है हिस्ट्री ये बताती है, मैं जिस यूनिवर्सिटी में रहा हूँ मैंने कभी स्टूडेंट तंजीमों को प्रमोट नहीं किया। मैंने हमेशा स्टूडेंट तंजीमों की मुखालफत की है कि वो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर यूनिवर्सिटी का एकेडमिक माहौल ख़राब करने के ऊपर वो कर लें। जहाँ तक इस बात का सवाल है कि मैं एथनिसिटी, आई डू नॉट बिलीव इन एथनिसिटी। मेरा इतना पक्का ईमान है, मेरा आधा दिन मस्जिद में गुजर जाता है, मुझे अल्लाह के ऊपर ईमान है, और मैं ये समझता हूँ कि जो एथनिसिटी होती है या जो ज़बान की बुनियाद होती है या इलाके की बुनियाद होती है, मेरा दीन उसको प्रमोट नहीं करता, मेरा अल्लाह उसको नहीं चाहता, मैं उसके ऊपर बिलीव करता हूँ। मैंने सिर्फ इतनी ज़रूर ये कोशिश की है, हर यूनिवर्सिटी में कोशिश की है, कायद आज़म यूनिवर्सिटी में कोशिश की है, इधर कोशिश की है, जो पाकिस्तान के मार्जिनलाइज्ड एरियाज़ हैं उनके स्टूडेंट्स को भी किसी तरह से हमारे बेस्ट इंस्टीट्यूशंस में लाया जाए ताकि वो यहाँ से पढ़ के जाएं। मैं कभी किसी स्टूडेंट को ये नहीं कहता कि वो जाकर किसी के साथ झगड़ा कर ले या पॉलिटिक्स में हिस्सा ले ले। मैं कहता हूँ यू हैव गॉट अ गुड अपॉर्चुनिटी, अब यहाँ पर अपना पुट योर हेड डाउन और स्टडी कर लो और यहाँ से कुछ हासिल करके जाओ अपने इलाके में और उस इलाके को उठाने की कोशिश कर लो। मैंने 80 सीटें यहाँ पर क्रिएट की हैं अपने बोर्ड ऑफ गवर्नर से, स्टैट्यूटरी बॉडी से, उन तमाम मार्जिनलाइज्ड एरियाज़ के, जिसमें फाटा है, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान है, जिसमें बलूचिस्तान है, जिसमें इंटीरियर सिंध है, जिसमें सदरन पंजाब है, इन सब को मैंने प्रमोट करने की कोशिश की है। पर उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मैं ये चाहता हूँ कि उनकी यहाँ पे कोई काउंसिल बन जाए या कोई तंजीम बन जाए, ये नहीं करता मैं। उस रिपोर्ट की सर जो रिकमेंडेशंस है उस पे अमल कब तक होगा? अभी आज जो यूनिवर्सिटी है आजकल उसको इम्प्लीमेंट कर रही है, उसके ऊपर काम हो रहा है, इंशाल्लाह उसके बेहतर रिजल्ट्स आपके पास आएंगे। मैं फिर इस बात का इआदा करता हूँ, यहाँ पे फिर मैं वो करता हूँ कि तो नाज़रीन आपने देखा कि उन्होंने बड़ी क्लियरली उन्होंने ये बात कह दी यासीन जई साहब ने कि उन्हें अगर अपनी सीट भी उनके से हाथ धोना पड़ा तो वो तैयार हैं कि वो तमाम जमातें हैं उस पर वो पाबंदी लगाएंगे। इसमें इस्लामी जमीयत तलबा है, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन हो गई, या इसके अलावा पीपल स्टूडेंट फेडरेशन हो गई, और इस तरह की मजहबी जमातें हैं जो इस्लामिक यूनिवर्सिटी में एक अरसा दराज से काम करती रही हैं। इस सारे मामले की जो बुनियादी वो वजह है वो ये बनी कि 2019 में एक स्टूडेंट की डेथ हुई थी, एक फंक्शन होना था, फिर वो कैंसिल हुआ और इस तरह की मुख्तलिफ बातें हुई, और तकरीबन 1500 अल्फाज की वो जो रिपोर्ट है वो सामने आ चुकी है, वो हमारे पास अवेलेबल है। उस रिपोर्ट में इंतहाई ख़तरनाक किस्म के जो है वो इंकशाफात किए गए हैं, और इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी जो इस्लामाबाद की है, जिसमें 30 से 40 हज़ार तलबा पढ़ते हैं, उसमें मजहबी बुनियादों पर और फ़िरक़ा वाराना बुनियादों पर और जो
دوسرے جو صوبائی جو معاملات ہیں ان کو لے کر پارٹیاں بنی ہوئی ہیں اور جو سیاست کرتی ہیں، اور باقاعدہ طور پہ انڈائریکٹلی یہ بھی کہا گیا جو معصوم یاسین زئی ہیں انہوں نے ایسے بچوں کو داخلے دیے جو ایک مخصوص بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے تھے، اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یونیورسٹی کے جو ڈائریکٹر اور ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں فائنینس کے، انہوں نے یہ بتایا کمیٹی کو کہ تقریباً 100 ملین یعنی 10 کروڑ سے زیادہ کا جو ہے وہ بیک لاگ ہے، یعنی وہ بچوں سے جو انہوں نے فیس کی مد میں لینی ہے وہ تقریباً وہ ہے اور وہ بچوں نے ادا کرنا ہے۔ اور وہ کیسے چڑھا ہے کہ مثال کے طور پر کئی بچوں کو امتحان میں بیٹھنے کی اجازت دی گئی جنہوں نے فیس نہیں دی، اور اجازت کچھ مخصوص آفیسز کی جانب سے دی گئی۔ اس آفیسز کی جو اشارہ ہے اس میں جو ریکٹر ہیں ان کی طرف اشارہ ہے، اور اس کے علاوہ اور مختلف آفیسز کی طرف بھی اشارہ ہے۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کتنا گہرا اور سیریس معاملہ ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ سب سے جو بڑے معاملات ہیں ان میں سے ایک یہ ہے جو چیف سیکیورٹی آفیسر یونیورسٹی کا اس کو لگایا جائے، اور ایسا قابل افسر ہو جو سیکیورٹی کے معاملات کو بھی دیکھے، اور اس اسلامک یونیورسٹی کے اندر ہر قسم کی مذہبی اور سیاسی جو تنظیمیں ہیں ان پر پابندی لگائی جائے۔ تو اس کی روشنی میں یہ اسلامک یونیورسٹی کے ریکٹر نے یہ جو بتایا کہ فیصلہ کیا کہ یہ پابندی لگائیں گے۔ اب اس پر کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے یہ آنے والے دنوں میں شاید ہمیں پتہ چلے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مزید جو رپورٹ میں کہا گیا ہے وہ انکشافات اس میں مزید یہ ہیں کہ ایسے ایسے بچوں کو داخلے دیے گئے جو کسی طور پہ اہل بھی نہیں تھے، خصوصی طور پہ اسکالرشپ کے نام پہ بچوں کو داخلے دیے گئے اور کسی قسم کے ان کے ٹیسٹ نہیں کنڈکٹ کروائے گئے۔ ایسے ایسے بچے شامل تھے جو 5-5 6-6 سال ڈگری ان کو کرتے ہوئے ہو گئے تھے، لیکن اس کے بعد بھی ان کو اجازت دی گئی یونیورسٹی کے اندر داخلہ لینے کی، اور اس کے علاوہ ریکٹر آفس اور مختلف آفیسز کی طرف سے پرچیاں جاتی تھیں ایڈمنسٹریشن کو، فائنانس ڈپارٹمنٹ کو، اور ان کو اجازت دی جاتی تھی اور وہ اس میں ایڈمیشن لے لیتے تھے۔ تو یہ سارے وہ معاملات ہیں جس کو میرا خیال ہے کہ بڑی سنجیدگی سے اب یہ شاید دیکھا جائے گا، اور یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور سجیسٹ یہ کیا گیا ہے کہ فاسٹ اور نسٹ یونیورسٹی کا فارمولہ آزمایا جائے اور اس کو دیکھا جائے کہ اس کے اندر، اور لاہور کی کچھ یونیورسٹیز ہیں، یونیورسٹی لاہور جو ہیں، اس کو دیکھا جائے کہ اس میں کیسے فالو کیا جاتا ہے اسٹوڈنٹ کی جو پولیٹکس ہے، اسٹوڈنٹ کے دوسرے معاملات ہیں۔ تو آئیے اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ اس پر جب پابندی ہٹتی ہے، جب پابندی لگائی جاتی ہے، کیونکہ 1980 کی دہائی میں 84 میں تقریباً ضیاء الحق نے یہ اسٹوڈنٹ کی یونین ہے ان پر پابندی لگائی تھی، اور اب باقاعدہ طور پہ اس پر عمل درآمد ہونے کو آ رہا ہے۔ اور اسلامک یونیورسٹی جو بڑی یونیورسٹی ہے اسلام آباد کی، اور جو بڑی مختلف حوالوں سے ایک قسم کی بدنام بھی سمجھی جاتی ہے، خاص طور پہ سیاسی طور پہ جو اپوائنٹمنٹس ہیں، ایون پروفیسرز اور ٹیچرز تک کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ سیاسی اور صنفی اور لسانی بنیادوں پر کی جاتی ہے، ایون کہیں حد تک بلکہ سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ فرقہ وارانہ معاملات بھی اس میں شامل ہیں۔ تو اب یہ پابندی کیسے ہوتی ہے اور اس رپورٹ پر کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے، یہ تو شاید آنے والے دنوں میں دیکھنے کو ملے گا۔ بہت شکریہ۔